लेकिन नाज़रीन कराम, मैं इसलिए मेवान हूँ, हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, हमारी जो सियासत है उसका मतम नज़र जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि इक़्तिदार, यानी इक़्तिदार अगर मिल रहा है सियासतदानों को या सियासी जमातों को, अगर इक़्तिदार मिल रहा है तो वो फिर वो जो सियासी कदरें हैं या जो अखलाकियात हैं, वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो चंद लम्हों में वो भुला देते हैं। नाज़रीन कराम, ज़ेर नज़र एक वीडियो है जिसमें शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में तलाल चौधरी आए हुए हैं। नून लीग के ये करता धरता हैं और काफ़ी भरोसेमंद आदमी है ये। इनके साथ क्या गुफ्तगू हो रही है शहजाद इकबाल की, आप ज़रा वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। कम से कम जो सियासी असूल आप तय करते हैं जब आप ऑपोजिशन में होते हैं, उस पर तो डट के खड़े रहा करें, क्योंकि आज आपकी सदर की मुलाकात हुई है जहांगीर खान तरीन से और खबरें आ गई कि सीट एडजस्टमेंट हो गई। तो कितनी सीटों पर एडजस्टमेंट की आप लोगों ने? सबसे पहले बुनियादी बात इस पे भी समझ जाएं, पाकिस्तान की हर पार्टी की ख्वाहिश है कि नून लीग और नवाज शरीफ के साथ में हर सूरत नवाज शरीफ की टिकट या उसका साथ चाहिए, तो किसी की ख्वाहिश पे पाबंदी नहीं। हाँ, अगला असूल, किसी लॉयलिस्ट को, किसी जीतने वाली सीट को, किसी ऐसी जगह जहां पर हमारे पास मौसर उम्मीदवार है, बिल्कुल भी वो एडजस्टमेंट में या किसी के हाथ में नहीं जाएगी। कई सीटें ऐसी हैं, चंद एक पंजाब में, जिसमें 2-4-5% आप कह सकते हैं जहां हो सकता है कोई मुमकिनात में हमारी कोई वहां लोकल तंजीम चाहती हो, वो वहां कोई ऐसा और बैकग्राउंड हो। बाकी 5% पंजाब में मुमकिन ही नहीं। तो इतने मजबूत उम्मीदवार हैं जो आप देंगे वो देख के देंगे इलेक्टेबल से, लेकिन क्या कोई करप्ट हो और कोई चोर हो, कोई मनी लॉन्ड्रर हो, कोई पैसा चला तो इलेक्शन में, उनको भी, उनके साथ भी आप टिकट दे देंगे या सीट एडजस्टमेंट कर लेंगे या नहीं करेंगे? देखिए, गुजारिश ये है कि ये सारी चीजें जो हैं ये बिल्कुल ये नजर में रखी जाएंगी। प्रॉपर एक कमेटी बनती है और उन कमेटियों से बातचीत, लेकिन हम किसी से हमारा दरवाजा हम बंद नहीं करते। हम तलखियों को बढ़ाना नहीं चाहते। हमने तो बलोचिस्तान में जाके जो वहां कौम परस्त है, पिछली दफा भी नवाज शरीफ ने अपनी जीत के मेंबर जो है उनके गले में डालकर उनको सीट पर बिठाया कि आए आपकी हम एहसासे में रूमी दूर करें। हमने सिंध में भी यही किया और हम आइंदा भी हम पाकिस्तान के उन लोगों को और जो इलाकाई पार्टियां हैं उनको साथ बढ़ाने लेकर की चलना बात चाहते नहीं कर रहे, लेकिन उस असूल की बात कर रहे हैं कि अगर आप कहते हैं कोई करप्ट है उसको तो कम से कम ना शामिल करें। अगर आप कहते हैं कि फलां शख्स ने हमारी बलूचिस्तान में हुकूमत गिराई, उसको तो ना शामिल करें। अगर आप कहते हैं कि इनका जहाज चला, इन्होंने इलेक्शन में पैसा चलाया और हमारे लोगों को तोड़ा और अपनी हुकूमत बनाई, उन लोगों को तो ना शामिल करें। मैं जरा सुनवा देता हूं कि जहांगीर खान तरीन साहब के हवाले से, अलीम खान साहब के हवाले से आपकी पार्टी की राय क्या रही है। ये आपकी पार्टी की राय है, ये सुन लीजिएगा, इसके बाद जवाब दीजिएगा कि जवाब कैसे पैदा होता है सीट एडजस्टमेंट का। जी सुनाइए जरा। पंजाब में नेशनल असेंबली में भी और प्रोविंशियल असेंबली में भी पीएमएलएन के कैंडिडेट्स सबसे ज्यादा जीते। रही बात कि जो हम क्यों नहीं बना सके, तो उसका जवाब आपके सामने है कि जो लोग जहाज लेकर और पैसों से थैले भर के जिन्होंने मंडी लगाई, खरीदो फरोख्त की, मैं तो ये काला धंधा करने के लिए तैयार नहीं था। बिल्कुल अपने लोगों को जो इसने एनआरओ दिए हैं पिछले 2.5 साल में, जहांगीर तरीन को दिया, ये चीनी के चोर जो है, जिनको इसने एनआरओ दिया है इमरान खान ने, तो ये 1.5-2 हजार अरब रुपए का जो है इसने एनआरओ दिया है, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये झूठा है। नियाजी साहब उसको बड़े शौक से अपनी काबीना में भाषण देने के लिए बुलाते हैं कि ये एग्रीकल्चर का एक्सपर्ट है। ये खेल तमाशा नियाजी साहब लोगों ने बहुत देख लिया। जहांगीर तरीन उनकी तमाम जो पॉलिटिक्स करते थे, उनकी एटीएम मशीन थे, वो उनके सियासी अखराजात उठाते थे। क्यों जहांगीर तरीन की मनी लॉन्ड्रिंग, माली और बावर्चियों के नाम के ऊपर हथकड़ियां लगाकर क्यों नहीं जेल भेजा जाता? क्यों चोर दरवाजे से उनको एनआरओ दिया गया? जो 150 अरब रुपए की जिसने डिकेटी की है चीनी में, वो जाके जो है वो लंदन बैठा है। जी तलाल साहब, काला धंधा करते हैं, चीनी चोरे 1500 से 2000 अरब का नुकसान पहुंचाया है, झूठे हैं, एटीएम मशीन है, मनी लॉन्ड्रर हैं, और कल शहबाज शरीफ साहब उनके घर पे चले गए और कह रहे हैं कि सीट एडजस्टमेंट कर लेते हैं आपके साथ। ये क्या असूल है? सर देखिए, सबसे पहली तो बात है कि अभी तो बिल्कुल क्या सराइयों पे मबनी है कि सीट एडजस्टमेंट हो गई है या कुछ होने जा रही है। दूसरी बात ये है
کہ یہ سب نہیں ہوگی جو کیسی کچھ ان کے ایڈجسٹمنٹ؟ ساتھ میری گزارش سن لیں یہ ذرائع سے خبریں آپ چلا رہے ہیں نا، جو ہوگی ہم آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. اور ہم نے جیسے کاف لیگ سے میاں نواز شریف کی ملاقات ہوئی، کیمروں کے سامنے ہوئی ہے. اسی طرح بلوچستان میں ہوئی ہیں، سندھ میں ہوئی ہیں، کے پی میں ہو رہی ہیں، JUF کے ساتھ ہوئی ہے. باقی رہی بات جو کچھ جہانگیر ترین اور علیم خان کے ساتھ عمران خان یا حالات نے کیا ہے، میرا خیال ہے وہ بھی سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے. باقی آپ فکر نہ کریں، ایسا کچھ کسی اصول پر کمپرومائز نواز شریف کے ہوتے ہوئے نہیں ہوگا. آپ کہہ رہے کہ ان کے ساتھ جو کیا ہے پھر بھی آپ مل کرنا چاہ رہے ہیں، مطلب فرینکلی اسپیکنگ پارٹی میں شامل کرنے والی جب اقتدار میں آنا ہو، الیکشن جیتنا ہو تو آپ کسی کو بھی شامل کر لیں گے. جیسے آپ تنقید کرتے تھے کہ عمران خان نے سب سے بڑے ڈاکو پرویز الہی کو شامل کر لیا پارٹی میں، آپ کے بھی وہی اصول ہیں، مطلب کسی پارٹی کا مختلف نہیں ہے یہاں پہ کام. دیکھیں میں آپ سے دوبارہ گزارش کر دوں کہ ہر پارٹی کی خواہش ضرور ہے، لیکن نون لیگ جو ہے اپنے جو اصول، اپنے جو امیدوار، اپنے جو لوگ ہیں، وہ پوری پارٹی کی مشاورت کے بعد ایسا کوئی فیصلہ کرے گی. اور 95% سیٹوں پہ پنجاب میں تو گنجائش ہے ہی نہیں. ہمارے کل پاس شہباز شریف صاحب پھر کیوں گئے ہیں ملاقات کرنے ترین صاحب سے؟ دیکھیں ملاقاتیں ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے، ہمارے دروازے بند نہیں ہیں چینی چور سے، ٹھیک ہے نا جی. نہیں دیکھیں نا ATM مشین سے، یہ ساری سزائیں جو ہیں یہ کالا عدالت نے دھن کمانے والوں سے. میں نے کہا نا جی، میں کہہ رہا ہوں عدالت نے دینی ہے نا جی، یہ سارا کچھ ہونا ہے. اور اس کے بعد جب آپ کی تک پارٹی ایک سیاسی ورڈکٹ تو دے ہی چکی ہے نا ان کے خلاف. یا تو کہتے ہیں کہ آپ نے غلط بیانی کی تھی اس وقت، اور صرف اس لیے کی تھی آپ بدنام کر رہے تھے ترین صاحب کو کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ تھے. ناظرین کرام، گفتگو آپ نے سنی، یعنی جو فائدہ مند ہے وہ حلال ہے، جو نقصان دہ ہے وہ حرام ہے. یہی نواز شریف تھا، یہی شہباز شریف تھا، یہی طلال چودھری تھا. یہ جہانگیر ترین کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ کیسی گفتگو کیا کرتے تھے کہ جی جہاز بھر بھر کے لے کے جا رہے ہیں جی، جہانگیر ترین ATM مشین ہے جی، علیم خان ATM مشین ہے، فلانا جو ہے وہ PTI کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے، فلانا یہ کر رہا ہے. یعنی اب ان اشخاص سے جو ہے وہ کوئی ان کو بیر نہیں ہے، کوئی ان کو تکلیف نہیں ہے. اب ان کے ساتھ یہ محبت کی پینگیں بھی بڑھا رہے ہیں، اب ان کے ساتھ یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی باتیں بھی کر رہے ہیں، اور نہ جانے ناظرین کرام کیا کیا تعاون جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ اب کریں گے. تو یعنی کوئی اصول، کوئی ضابطہ، کوئی طریقہ کار سیاست میں جو ہے وہ کہتے ہیں نا سیاست یعنی ان بدبختوں کی وجہ سے سیاست جو ہے وہ بدنام ہوئی ہے. اور آپ اگر آج کل عام روزمرہ زندگی میں اگر سیاست کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو جو سامنے والا وہ یہ سمجھتا ہے کہ کوئی بے ایمانی یا کوئی اس طرح کی بات کر رہا ہے یہ آدمی. تو یعنی ان لوگوں نے اس طریقے سے سیاست کو بدنام کر کے، اور آج جو ہے وہ یہ اپنے فائدے کے لیے کسی چیز کو، یعنی گدھے کو بھی باپ بنانا، وہ محاورہ جو ہے کہ اپنے فائدے کے لیے گدھے کو بھی یہ باپ بنا سکتے ہیں. تو ناظرین کرام، یہ ہماری سیاست ہے، یہ ہمارا جو ہے وہ ملک کو چلانے والے جو لیڈرز ہیں، یہ ان کے قول اور فعل ہیں. یعنی کل کو یہ جس آدمی کو چور اور اچکا اور ڈاکو اور لٹیرا کہہ رہے تھے، آج یہ لوگ جو ہے اس کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی باتیں کر رہے ہیں. ساری چیزیں جو ہے وہ اب حلال ہو گئی ہیں. ناظرین کرام، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور میرے اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں.